तशरीफ फरमा हजरात उलमाए जबील एहतराम हाजरी ने इजलास बरादरा ने अहले सुन्नत अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। अल फातिहा। या इलाही रहम फरमा मुस्तफ़ा के वास्ते, या रसूल अल्लाह करम कीजिए खुदा के वास्ते, मुश्किलें हल कर शहे मुश्किल कुशा के वास्ते, करबलाएं रद शहीद करबला के वास्ते, सुन्नी अम्मन नारे अल्लाहु अकबर मी जनम, दमजेबू बकरो उमर उस्मानो हैदर मी जनम, कादरीयम नारे या गौसे आजम मी जनम, दमज शेख अहमद रजा खां खुतब आलम मी जनम। قال الله تعالى في شان حبيبه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا شفيعنا مولانا يا رسول الله محمد معدن الجود والكرم واله الكرام وابنه الكريم وبارك وسلم صلاه وسلاما عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وبارك وسلم بحق لا اله الا الله محمد رسول الله सल्लल्लाहु ताला अलैहि वबारक वसल्लम। ये वीडियोग्राफी बंद करो, ऑडियो खाली बन।